आदाब नाजरीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। इंतखाबात में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की अखलाकी शिकस्त, खड़गे का बयान। कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि आज के लोकसभा इंतखाबात के नताइज में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को अखलाकी शिकस्त हुई है और कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने अवाम से जुड़ने के लिए जो यात्राएं की, इसका इन्हें फ़ायदा मिला है। खड़गे ने कांग्रेस हेडक्वार्टर में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इस इलेक्शन के नताइज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की अखलाकी शिकस्त है। इन्होंने जिस तरह से इलेक्शन लड़ा, कांग्रेस के मंशूर के ख़िलाफ़ झूठ बोला और अवाम को गुमराह करने की कोशिश की। अवाम इसे समझ गए और अवाम ने इन्हें मुँह तोड़ जवाब दिया है। इन्होंने कहा है कि इस इलेक्शन में कांग्रेस पार्टी को लीडर राहुल गांधी की 2 यात्राओं से बड़ा फ़ायदा मिला है और इन यात्राओं की वजह से अवाम के जज्बात को समझते हुए अवाम ने अवाम के लिए 5 न्याय की बात की और अवाम ने 5 न्याय पर अपना फैसला सुनाया। मिस्टर खड़गे ने कहा है कि मोदी हुकूमत मुल्क के आइन को तब्दील करना चाहती थी और हम अवाम को समझाने में कामयाब रहे कि अगर बीजेपी 400 को पार करती है तो वो आइन पर हमला करेगी। हमें खुशी है कि हम ये पैगाम देने में कामयाब रहे और आज जो सूरत हाल पैदा हुई वो कांग्रेस पार्लिमानी पार्टी की लीडर सोनिया गांधी के रहनुमाना खतूत की वजह से पैदा हुई है और इसके लिए मैं इनका शुक्र अदा करता हूँ। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हैदराबाद से रिकॉर्ड 100 वोटों की अक्सरियत से कामयाबी। हैदराबाद लोकसभा की बावकार नशिस्त पर इस पार्टी के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने रिकॉर्ड सतह की अक्सरियत हासिल करते हुए फिर एक मरतबा हैदराबाद में मजलिस का परचम लहराया। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने मुसलसिल 5वें मरतबा हल्क़े पार्लियामेंट हैदराबाद से शानदार कामयाबी हासिल की। इस मरतबा बीजेपी ने सदर मजलिस के खिलाफ माधवी लता को मैदान में उतारा था, जबकि मोहम्मद वलीउल्लाह समीर ने कांग्रेस की तरफ से इंतखाबात में हिस्सा लिया। बैरिस्टर ओवैसी ने 3,16,000 से ज़ायद वोटों की अक्सरियत से बीजेपी को शिकस्त दी। वाज़ेह है कि हैदराबाद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का मजबूत किला है। असदुद्दीन ओवैसी 2004 से लोकसभा में हैदराबाद की नुमाइंदगी कर रहे हैं। इन्होंने 2019 के इंतखाबात तकरीबन 3 लाख वोटों के फ़र्क से बीजेपी के उम्मीदवार को शिकस्त देते हुए शानदार कामयाबी हासिल की थी। इस मरतबा भी अवाम ने बैरिस्टर ओवैसी को कामयाब किया है। पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हैदराबाद की अवाम में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के लिए जो मोहब्बत थी उसमें और इजाफा फरमाया और अल्लाह ने हैदराबाद की अवाम के जरिए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को हैदराबाद की पार्लियामेंट की सीट से एक तारीखी कामयाबी से हमको हमकिनार किया। मैं हैदराबाद की पार्लिमानी हल्के की आवाम का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने यहाँ से अपने इत्तेहाद और अपनी मोहब्बत की बुनियाद पर 5वीं मरतबा यहाँ से मजलिस के उम्मीदवार को कामयाब किया। मैं तमाम आवाम का शुक्रगुजार हूँ, ख़ास तौर से ख़वातीन का, महिलाओं का। अयोध्या में बीजेपी उम्मीदवार को शर्मनाक शिकस्त। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में बीजेपी को शर्मनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा। फैज़ाबाद पार्लिमानी हल्के से बीजेपी उम्मीदवार को शिकस्त हुई। फैज़ाबाद पार्लिमानी हल्के से बीजेपी के सीनियर लीडर व पार्लिमानी उम्मीदवार लुल्लू सिंह को समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार उदेश प्रसाद ने 56,000 वोटों से हरा दिया। तेलंगाना के फाइनल नताइज जारी। कांग्रेस और बीजेपी 8-8 और मजलिस को 1 नशिस्त पर कामयाबी। तेलंगाना की 17 लोकसभा नशिस्तों में कांग्रेस 8 और बीजेपी ने 8 और मजलिस ने 1 नशिस्त पर कामयाबी हासिल कर ली है। इस इंतखाबात में बीआरएस पार्टी का बुरा हाल हो गया। बीआरएस ने 17 हलकों में मुकाबला किया लेकिन सिर्फ 2 हलकों में दूसरे नंबर पर रही। इस इंतखाबात के बाद लोकसभा में बीआरएस की नुमाइंदगी ख़त्म हो गई।
گزشتہ انتخابات میں BRS کے 9 اراکین پارلیمنٹ نے کامیابی حاصل کی تھی۔ کانگریس اور BJP نے اپنی طاقت کو دوگنا کر لیا ہے۔ کانگریس نے جن 8 حلقوں میں کامیابی حاصل کی، ان میں ورنگل سے کڈم کاویہ، محبوب آباد سے بلرام نائک، کھمم سے راگھورام ریڈی، نلگنڈا سے رگھو ہری ریڈی، بھونگیر سے کرن کمار ریڈی، ناگر کرنول سے ملو روی، ظہیر آباد سے سریش کمار اور پیدا پلی سے وامشی کرشنا شامل ہیں، جبکہ BJP کامیاب ہونے والے 8 امیدوار ہیں۔ سکندرآباد سے کشن ریڈی، ملکاج گری سے اٹیلا راجندر، عادل آباد سے گڈم ناگیش، کریم نگر سے بنڈی سنجے، چوڑلہ میں کنڈا وشویشور ریڈی، نظام آباد سے اروند، محبوب نگر میں DK ارونا اور میدک سے رگھونندن راؤ شامل ہیں۔ اس طرح حیدرآباد سے مجلس کے امیدوار بیرسٹر اسدالدین اویسی نے 5ویں مرتبہ ریکارڈ ساز کامیابی حاصل کر لی ہے۔ جامع مسجد نئی دہلی کے امام مولانا محیب اللہ ندوی کی رامپور سے شاندار جیت۔ 2 سال پہلے لوک سبھا کے ضمنی الیکشن میں سماجوادی پارٹی SP کے قلعے میں ہی اسے شکست فاش دینے والی BJP کو 2 سال بعد ہی SP کے امیدوار محیب اللہ ندوی نے شکست دوچار کر دیا۔ محیب اللہ ندوی نے BJP امیدوار کو 87,000 ووٹوں سے ہرایا۔ رامپور سے محیب اللہ ندوی نے کل 4,81,000 ووٹ حاصل کیے۔ امیٹھی سے اسمرتی ایرانی کو کراری شکست، KL شرما نے کانگریس قلعے میں جیت درج کرائی۔ اتر پردیش کے امیٹھی پارلیمانی حلقے پر BJP کو بڑا دھکا دیتے ہوئے کانگریس امیدوار و گاندھی خاندان کے نزدیکی KL شرما نے موجودہ MP و مرکزی وزیر اسمرتی ایرانی کو 1,67,000 ووٹوں سے کراری شکست دے دی ہے۔ الیکشن کمیشن کے اعداد و شمار کے مطابق KL شرما کو جہاں 5,39,000 ووٹ ملے ہیں، وہیں اسمرتی ایرانی کو 3,72,000 ووٹس ملے ہیں۔ لوک سبھا میں مسلم نمائندگی میں کمی 27 سے گھٹ کر 24 ہو گئی، 2 خواتین کو ملی کامیابی۔ لوک سبھا انتخابات کے آج نتائج جاری ہو گئے۔ اس مرتبہ لوک سبھا میں مسلم نمائندگی 27 سے گھٹ کر 24 ہو گئی۔ 2019 کے عام انتخابات میں ملک بھر میں 27 مسلم اراکین پارلیمنٹ لوک سبھا کے لیے منتخب ہوئے تھے۔ اس مرتبہ یہ تعداد 24 تک گھٹ گئی ہے۔ اس مرتبہ 2 مسلم خواتین کا لوک سبھا میں داخلہ ہو گیا ہے۔ کامیاب مسلم امیدواروں کی تفصیلات میں حیدرآباد تلنگانہ سے بیرسٹر اسدالدین اویسی MIM سے اور غازی پور UP سے افضل انصاری سماجوادی پارٹی، رامپور UP سے محبوب اللہ سماجوادی پارٹی، سہارنپور UP سے عمران مسعود کانگریس، سنبھل UP سے ضیاء الرحمان سماجوادی پارٹی، کیرینہ UP سے محترمہ اخرا حسین چودھری سماجوادی پارٹی، دھوبری آسام سے رقیب الحسن کانگریس، کٹاریا بہار سے طارق انور کانگریس، کشن گنج بہار سے محمد جاوید عالم کانگریس، اننت ناگ کشمیر سے میاں الطاف احمد نیشنل کانفرنس، بارہمولہ کشمیر سے انجینئر شیخ عبدالرشید آزاد، سری نگر جموں کشمیر سے آغا سعید روح اللہ مہدی نیشنل کانفرنس، ملاپورم کیرلا سے ET محمد بشیر مسلم لیگ، وڈکارا کیرلا سے شفیع پرمل کانگریس، پونانی کیرلا سے ڈاکٹر عبدالصمد سمدانی مسلم لیگ، بہرمپور مغربی بنگال سے کرکٹر یوسف پٹھان TMC، بشارہٹ مغربی بنگال سے شیخ نور الاسلام TMC، جوگی پور مغربی بنگال سے خلیل الرحمان TMC، مالدہ جنوب مغربی بنگال سے یاسین خان چودھری کانگریس، مرشد آباد مغربی بنگال سے ابو طاہر خان TMC، مغربی بنگال سے سجدہ احمد TMC، لکشدیپ سے محمد حمداللہ سید کانگریس، رامنتا پورم تمل ناڈو سے KK نواز مسلم لیگ، لداخ سے محمد آزاد نے کامیابی حاصل کی۔
ऑनलाइन सर्विस के लिए कहीं और जाने से पहले एक दफा न्यू रोज इंटरप्राइजेस चले आइए, जहां बड़ी ही उम्दगी और तेज रफ्तारी से सभी ऑनलाइन सर्विसेज अंजाम दिए जाते हैं। आधार कार्ड में करेक्शन करवाना हो, वोटर ID कार्ड नया बनवाना हो या करेक्शन करवाना हो, पासपोर्ट नया बनवाना हो या करेक्शन करवाना हो, पैन कार्ड, इनकम सर्टिफिकेट या कास्ट सर्टिफिकेट बनवाइए, बैंक अकाउंट खोलिए। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर्स के लिए हेल्थ कार्ड भी यहाँ बनाए जाते हैं। स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप के फॉर्म और शादी मुबारक स्कीम के फॉर्म भी ऑनलाइन सबमिट किए जाते हैं। इसके अलावा कलर जेरॉक्स, ब्लैक एंड व्हाइट जेरॉक्स, प्रिंट आउट और स्कैनिंग वगैरह इंतहाई वाजिब दामों में ऑनलाइन से मुताल्लिक आपके किसी भी मसले का एक ही हल। न्यू रोज इंटरप्राइजेस, फलकनुमा रईकी बाजार के बाजू की गली में 9030127804। न्यू रोज आज की स्पीड रोज न्यूज में बस इतना ही। मिलते हैं अगली न्यूज में।